सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। कल पाकिस्तान ने अक्टूबर 2025 की तरह की शब देखा जिसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान में एक शदीद झड़प हुई। बहुत घंटों तक ये जारी रही। इसकी शुरुआत अफगानिस्तान की तरफ से की गई और आई एम अमेज्ड कि अफगानिस्तान में बार बार ये कॉन्फिडेंस कैसे आ जाता है। एक ऐसा मुल्क जिसका जब एनुअल परेड होती है तो उसमें जो सबसे बड़ा जो नुमाइश जिस व्हीकल की जाती है या जो भी उनके पास फिज़िकली दिखाने को चीज़ें, उसमें मोटरसाइकिल्स थी। मतलब मैं बिल्कुल मजाक नहीं उड़ा रही। दिस इज़ माई सीरियस कंसर्न कि आप अपनी एनुअल परेड में मोटरसाइकिलों पे मूव कर रहे हैं एंड देन यू डेयर टू अटैक पाकिस्तान और फिर आपको वही जवाब मिलता है, आप फिर बार बार ये करते हैं। तो ये आज के प्रोग्राम में से बात करेंगे कि अफगानिस्तान ये बार बार अपने स्पॉन्सर्स की वजह से कर तो रहा है, लेकिन ये साइकिल कब तक चलेगा? पाकिस्तान क्या इसको सिर्फ मिलिट्री स्ट्राइक्स के थ्रू ही एड्रेस करता रहेगा? क्योंकि पाकिस्तान की हमेशा ये कोशिश होती है कि कोलेटरल डैमेज ना हो और जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं वो भी सारे एग्जॉस्ट किए जा चुके हैं। तो व्हाट एल्स कैन बी डन? क्योंकि जब पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को मिलिटरीली इंगेज किया था तो ये तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रिटेलिएटरी अटैक्स होंगे और फिर पाकिस्तान ने जिस तरह का जवाब दिया है, अफगानिस्तान ने बस कर दी थी लेकिन पाकिस्तान ने बस नहीं की थी। तो इसको सियासी तौर पर भी इसके ऊपर बहस करेंगे आज और अस्करी तौर पे भी पाकिस्तान की तरफ से मज़ीद क्या किया जाना चाहिए। अब तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक जो DGISPR ने भी मीडिया पे आके इन्फॉर्म किया है, 274 टेररिस्ट मारे गए हैं अफ़गानिस्तान के, 400 ज़ख्मी हैं, 73 पोस्ट्स अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर बाकायदा तौर पे डिस्ट्रॉय किया गया है। 18 पोस्ट्स अफ़गानिस्तान की पाकिस्तान के कब्ज़े में है। 125 टैंक्स को डिस्ट्रॉय किया गया और उनकी आर्टिलरी का एक ज़्यादा बड़ा हिस्सा पाकिस्तान ने डैमेज किया है। काबुल, नगरहार, कंदहार, पख्तिका जो नेबरिंग इदारे हैं, नेबरिंग इलाके हैं बॉर्डर के, उन पे अटैक किया गया और बहुत केयरफुली अटैक किया गया, कोलेटरल डैमेज नहीं किया गया, ये क्लेम कर रहे हैं DGISPR। पाकिस्तान के 12 जवान शहीद हुए, 1 जवान मिसिंग है, 27 जवान इंजर्ड हैं। तो ये वो अपडेट है जिसके ऊपर हम मज़ीद बहस करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनरल जाहिद महमूद, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। ब्रिगेडियर साइड हारिस नवाज साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। और कल रात हमने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो एस्केलेशन देखी वो इससे पहले उसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा एक एस्केलेशन ज़्यादा देर तक चली और पाकिस्तान का रिस्पॉन्स भी बहुत ज़्यादा था। और ये भी देखा गया कि TTP के अलावा TTA की रिजीम और एक एक्सपेंशन थी पाकिस्तान के अटैक में। इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे अपने मेहमानों के साथ। जनरल जाहिद, हम एक अमन पसंद कौम है, पाकिस्तान की हमेशा से ये कोशिश रही है कि किसी भी हमसाये के साथ जंग हो और ना ऐसी कोई लड़ाई हो। और अफ़गानिस्तान तो वो मुल्क है जिसके 50 लाख लोगों को पाकिस्तान ने सहारा दिया, उन्हें कारोबार के मौके फराहम किए, उन्हें तालीम दी, उन्हें डिप्लोमेटिकली सपोर्ट किया। लेकिन कल रात जैसे उन्होंने सूरत हाल को एस्केलेट करने की कोशिश की, ये एक डेस्परेट मूव है। बिकॉज आई वाज टॉकिंग टू फ्यू जर्नलिस्ट ऑन ग्राउंड इन अफगानिस्तान, उन्होंने कहा कि TTA के ऊपर बहुत प्रेशर था कि अब वो कुछ करें पाकिस्तान के खिलाफ। जी राजपूत, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी जी। और ब्रिगेडियर हारिस साहब को भी मेरा बहुत सलाम। देखिए, अगर ये जो आपने बात की है कि हमने उनके लोगों को इतना लुक आफ्टर किया, अनफॉर्चुनेटली हम मेरे ख्याल में ये जो टेररिस्ट है अफगानिस्तान का, जो TTA की अब सूरत इख्तियार कर गया है, तो इसको रीड ही नहीं कर पाए जी। चले, कौमें गलतियां करती हैं। अब जितना हम उसको माजी में रहेंगे, माजी के बैगेज के नीचे दबेंगे तो वी आर गोइंग नोवेयर। अच्छा हो गया है, तमाम रियलिटी सामने आ गई है। फॉर द फ्यूचर कोर्स हमारी नई जनरेशन ने देख लिया और अगर हमारी पिछली जनरेशन की या पॉलिसी में कुछ फ्लॉज थे तो आगे उसको चल कर ठीक करना पड़ेगा। बट इस वक्त तो पाकिस्तान करेक्शन लगा रहा है जी, करेक्शन लगा रहा है। हर उस एप्लीकेशन के खिलाफ पाकिस्तान को अनडू करना चाहती है। ये अब देखें ना, ये अफगानिस्तान के नुमाइंदा हुकूमत होती, किसी पॉपुलर डेमोक्रेटिक प्रोसेस से बन के यहाँ पे आई होती तो ये फिर तो हमें समझ आती थी कि ये अफगानिस्तान का एजेंडा है। तो अब तो ये एजेंडा ही अपने प्रॉक्सी स्पॉन्सर का लेके आए हुए हैं जी। तो दीज चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट जो हैं, ये टेररिज्म को मेंटेन रखना चाहते हैं, इसी माहौल में रहना चाहते हैं, इसी कोरियन इंटिमिडेशन के साथ।
5-6 मकासद हासिल करना चाहते हैं. एक तो ये है कि जी वो अपने आप को पावर में मेंटेन रखेंगे. दूसरा, उनको जब तक एक कॉमन एनिमी सामने ना रखें तो उनके लोग फिर उनसे सवाल करेंगे. ये जंग खत्म हो जाए तो फिर उनको सोशो इकोनॉमिक डोमेन में डिलीवर करना होगा, वो जो कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने तो पैसा करप्शन का नजर हो जाना है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स की करप्शन यहाँ पे हुई है. और जो वेपन्स इनको 7.1 बिलियन डॉलर के मिल गए, उसको भी बेस्ट इस्तेमाल यही है कि ये टेररिज्म और इसी तरह के वॉरफेयर में रहें और एक फ्रिक्शन के साथ रहें. बट हैविंग सेड दैट, जी जन साहब शॉर्टली ये बताइएगा, फिर आगे मैं ब्रिगेडियर साहब को भी इन्वॉल्व करूंगी. रिसेंटली हम क्या क्या कह सकते हैं, कुछ ISPR की तरफ से फिगर आए हैं, गवर्नमेंट ने भी जो अफगानिस्तान को नुकसान हुआ है उसके बारे में बात की है, लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन क्या है, रीसेंट अपडेट्स क्या हैं? देखिए, अपडेट्स यही है कि इस वक्त तो पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह इन ऑल डोमेन्स एंड इन ऑल सेक्टर्स, नोबडी वाज एक्सपेक्टिंग, इवन अफगानिस्तान के अंदर TTA भी शायद एक्सपेक्ट ना कर रही हो कि ये इतना डीप आके कंधार में, काबुल में, पक्तिया में, यहाँ पर आकर हमारे एसेट्स को या जो हमारे मिलिट्री टारगेट्स हैं उसको कभी एंगेज करेगा. ये इनका एक रवैया बन गया था और ये समझते थे कि शायद हमारे खौफ से या स्ट्रेटेजिक कंपल्शन की वजह से या अपने मजबूरियों की वजह से शायद पाकिस्तान इतना डीप नहीं आएगा. तो हम ये स्क्रिमिशेस जो है ये बॉर्डर के साथ साथ ही और पोस्ट के साथ साथ ही और इनसाइड पाकिस्तान ये जंग लड़ेंगे. पाकिस्तान ने इंडिया के साथ भी ये किया बतूल, और अभी अफगानिस्तान के साथ भी ये किया कि जो भी पाकिस्तान के खिलाफ अब जंग लड़ेगा, वो जब जंग अब उनकी सरजमीन पर वापस जाएगी, दे विल आल्सो हैव टू पे द कॉस्ट ऑफ दैट वॉर. चाहे इंडिया हो, इंडिया के भी पाकिस्तान ने 29 टारगेट्स डीप जाके लिए, और अगर आगे बढ़ता और अल्लाह न करे कि अगर फ्यूचर में भी कोई चीज हुई तो अब दिस वॉर विल बी इन इंडिया. पीपल ऑफ इंडिया एंड पीपल ऑफ अफगानिस्तान वो देखेंगे कि जब आपकी बैड गवर्नमेंट्स, हेट बेस्ड आइडियोलॉजिकल गवर्नमेंट्स जब आपकी पॉलिसी चलाती है तो कितनी मिजरी लाती है. इंडिया अपने लोगों के लिए लेके जाएगा और अफगानिस्तान होल्ड यू है. ब्रिगेडियर हारिस को शामिल करते हैं. ब्रिगेडियर साहब, फेल्ड अटेम्प्ट्स की गई और आपको याद होगा कि 27 फरवरी को इंडिया ने अभिनंदन को 2019 में पाकिस्तान भेजा और उसके बाद एक ऑपरेशन स्विफ्ट रिजॉर्ट किया गया. पूरी दुनिया में इंडिया का मजाक बना और अब अफगानिस्तान ने 27 फरवरी को ये हरकत की है. इस वक्त जब मोदी इसराइल में मौजूद थे, दिफाई माहदे भी हो रहे थे, तो ये टाइमिंग्स कितनी अहम है, क्योंकि इसकी सिंबॉलिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है. और एक ये भी सवाल इसके साथ जोड़ लीजिए कि आपको लगता है कि अफगानिस्तान ने इतना कॉन्फिडेंस इसलिए भी शो करने की कोशिश की है कि उनको लग रहा था कि इवेंचुअली मीडिएशन हो जाएगी पहले की तरह और पाकिस्तान इतना रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, रुक जाएगा? बतूल बात यह है कि अगर आपको याद हो, जब फॉरेन मिनिस्टर ऑफ अफगानिस्तान कोई 6 महीने पहले इंडिया गए, वहाँ वो बैठे हुए थे और इन्होंने उनको इंस्टिगेट किया, उनको इनकरेज किया एज ए प्रॉक्सी के तौर पे, और उन्होंने पाकिस्तान पे रात को बिलाशुबा हमारे 6-7 पोस्टों पे अटैक कर दिया. एंड देन पाकिस्तान रिटेलिएटेड, हमने उनकी 30 पोस्टों पे कब्जा कर लिया, उनके टैंक तबाह किए, उनके तकरीबन 100-150 हमने दहशतगर्द मार दिए. फिर हमने जाके वो गुलबहादुर के इलाके में अटैक किया नगरहार में, और वहाँ जाके हमने उनकी 80 दहशतगर्दों को मारा और फिर उन्होंने सफ़ेद झंडे खड़े कर दिए. इन्होंने सबक नहीं सीखा. अब नरेंद्र मोदी जो गुजरात का एक बहुत बड़ा मुसलमानों का कातिल है, कसाई है, ये गया इजराइल, वहाँ इजराइल के प्राइम मिनिस्टर को साथ में लाया, उसे स्टेटमेंट दिलाई कि हम फंड करेंगे, हम सपोर्ट करेंगे, हम जनाब बड़ी उसको हमारा दोस्त है वहाँ का अमीर, और ये इसका ख़ास रिकमेंड किया नरेंद्र मोदी ने, मैं इसको फंड भी करूँगा, सपोर्ट भी करूँगा. और वहीं बैठे बैठे जो फिर ये अफगानियों ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया. तो इनको समझ नहीं आती है कि ये बताएं कि जब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जो बैटल हार्डन्ड और प्रोफेशनल हैं, एंड दे आर कमांडेड बाय चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर, जो फील्ड मार्शल भी हैं. आप बताइए, हमने 2 दिन में इतनी बड़ी फौज एयर फोर्स को चारों सुनिश्चित किया, शिकस्त फाश दी. तो अफगानिस्तान को समझ नहीं आती है कि इनके पास क्या है. ना रेगुलर ट्रूप्स हैं, ना कोई मलेशिया है, टोटल हिट एंड रन करने वाले दहशतगर्द हैं जो आते हैं, रेड करते हैं, भाग जाते हैं. अभी आपके सामने इन्होंने हमारी पोस्टों पे अटैक किया, हमने इनकी 30 पोस्टें उड़ा दी, 9-10 पोस्टों में कब्जा कर लिया. उसके बाद 80 करीब टैंक, बख्तरबंद गाड़ियाँ, इनकी गन्स हमने तबाह कर दी. उसके बाद हमने 3 ब्रिगेड कोर हेडक्वार्टर उड़ा के रख दिए, इनके 2 ब्रिगेड हेडक्वार्टर उड़ा दिए, 3-4 बटालियन को उड़ा दिए, क्लस्टर लॉन्च के एमुनिशन डंप हमने उड़ा दिया. तो इनको समझ आनी चाहिए कि क्या आप में कोई हिम्मत है, हमारी कैपेसिटी कैपेबिलिटी को नहीं इनको पता.
اور ابھی یہ اب چپ کر کے بیٹھے ہیں. اب ظاہر ہے کہ اب یہ دیکھ لیں، اب آج شام تک یہ سفید جھنڈے کھڑے کریں گے اور پھر یہ جائیں گے سعودی عرب کے پاس، قطر کے پاس، ترکی کے بعد، یہ پاکستان سے بچائیں، ہمیں چیز کرائیں، ہم آئندہ نہیں ایسی بات کریں گے. بٹ جی بگیری صاحب، یہ تو ہم رات سے ہی سن رہے تھے کہ میڈیشن کی درخواستیں رات سے ہی کی جانے شروع ہو گئی تھیں، اور ابھی بھی پروبیبلی پاکستان سے بھی رابطہ کیا جا رہا ہے. لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ بہت روایتی سوال ہے، بٹ ہر دفعہ یہ اٹھتا ہے کہ افغانستان یہ کیوں کر رہا ہے جب اس کو پتہ ہے کہ وہ ایک ریگولر وار ایبلٹی اس کے پاس ہے ہی نہیں. کیا وہ پاکستان کو پوک کرتا رہے گا اور یہ جھڑپیں ہم دیکھتے رہیں گے جو کہ پاکستان کی کیپیسٹی کے مطابق کبھی بھی اس کا سائز بڑا ہو سکتا ہے؟ وائی وڈ افغانستان کیپ ڈوئنگ اٹ، اور کب تک؟ اور کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ افغانستان کو اس حد تک اسپانسر کر دیا جائے کہ جو اسکائی نیوز رپورٹ کر رہا ہے کہ ان کی ایئر فورس ایکچولی ایئر فورس بنی جائے؟ وٹ افغانستان از ایکچولی اپ ٹو، وہ ان کا اپنا ٹارگیٹ کیا ہے پاکستان کو لے کے؟ دیکھیں، یہ الیجیٹمیٹ رجیم ہے، یہ بھتا خور ہیں، یہ اجرتی قاتل ہیں. ان کو جو ملک پیسہ دے گا یہ اس کے ہو جائیں گے. یہ ان کا ہے، نہ ان کو اسلام کو پتہ ہے، نہ شریعہ کا پتہ ہے. اسلام کی غلط یہ جو ہے نا تشریح کرتے ہیں اور اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اس وقت آپ کے سامنے جو یہ انہوں نے جو حرکت کی ہے، یہ ان کو صرف ادھر سے پیسہ ملتا ہے. اسرائیل، اس کے بعد انڈیا اور افغانستان، یہ اب ٹرائکا بنے ہیں، اور دے ڈونٹ ریلائز کہ ان کی کوئی کیپیسٹی کیپیبلٹی نہیں ہے. نمبر 2، اس کا حل ایک ہی ہے، میں آپ کو بتاؤں. اس وقت حل یہ ہے کہ وہاں پر ایک پولیٹیکل انکلوسیو جمہوری گورنمنٹ آنی چاہیے، ایتھنک بیلنس ہو، ہزارہ، ازبیک، تاجک، پشتون اور قوم سب شامل ہوں، اور وہ وہاں پر وہاں کی ریئل عوام کی نمائندگی کرے، اور وہ پھر دنیا سے اپنے سفارتی تعلقات بھی قائم کرے. ٹھیک ہے بگیر صاحب، جن صاحب کو شامل کرتے ہیں. جن صاحب، میں کچھ انٹرویوز دیکھ رہی تھی ٹی ٹی اے کی لیڈرشپ کے، تو اس میں دے ساؤنڈیڈ ویری کانشیس آف دا فیکٹ کہ ان کا ٹریڈ اور ویزا پروسیس ڈیمیج ہو سکے گا پاکستان کے ساتھ، جو یہ سب چل رہا ہے پچھلے 2 سال سے اسپیسیفکلی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے کہا ہمارے پاس ایران کی آپشن ہے، ہم باقی کوئی بارڈر ایریا استعمال کر سکتے ہیں ٹریڈ کے لیے. کیا واقعی اخوانزادہ یہ سوچ سکتے ہیں اور پتہ ہے کہ چلو ان کی معیشت ایک جگہ سے تو چل رہی ہے، پاکستان کو انگیج کیے رکھیں؟ کیا وہ یہ سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں، نیشنز جو ہوتی ہیں وہ اپنے لانگ ٹرم ٹائم سوچتی ہیں. پاکستان کے بغیر افغانستان فنکشن کر ہی نہیں سکتا، ناٹ ان اینی ڈومین. اگر پاکستان نہ چاہے تو کسی ڈومین، نہ سوشو اکنامک پولیٹیکل، کسی ڈومین میں پاکستان نے ہمیشہ ان کی اسٹیبلٹی کے لیے، جو ہم باتیں کرتے ہیں نا کہ 50 لاکھ افغانی رکھے، ہم نے اپنا سوشو اکنامک اسٹرکچر تباہ کر لیا، یہ سارا کچھ اس لیے تھا کہ یہ افغانستان اسٹیبل ہو جائے، کیونکہ اس کے ساتھ پورے ریجن کی اور پاکستان کی بھی ترقی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو یہ صرف ایک ٹرانزیشنل ریلیشن شپ کے اوپر یہ لوگ بیان دے رہے ہیں. ایران کے ساتھ بھی ابھی جو ایران کے ساتھ یہ لوگ کر رہے ہیں، ایران اس کو بھولے گا نہیں. انڈیا جو ہے وہ ٹرانزیشنل ریلیشن شپ کے ساتھ آیا ہے، وہ اس کو آج بھائی کہہ رہا ہے. 21 والی بھی اسی انڈیا کی سٹیٹمنٹس اٹھا لیں، ان کی آج بھی فلمیں چلا دیں جو انہوں نے طالبان پہ بنائی ہیں. دیٹ ٹرولی ریفلیکٹس ان کی تھنکنگ ہے اس کے اوپر. تو پاکستان کے بغیر وہ کبھی بھی ایز اے نارمل اسٹیٹ فنکشن کر ہی نہیں سکتا، نہ وہ ترقی کرنا چاہتا. لیکن ان کو اس کی پرواہ نہیں ہے، انہوں نے ٹریڈ افغانستان کے لیے تو کرنا نہیں ہے. وہ انلیگل اسپیکٹرم کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں، اور جو وار اکانومی ہے یہ اتنی بڑی ان کو مل گئی ہے، تو وہ اسی کو بزنس آف دا ڈے لے کر چلنا چاہتے ہیں. دے آر ناٹ تھنکنگ فار دا پیپل آف افغانستان. افغانستان کے جو بطول لوگ ہیں نا، وہ تو مسنگ پیس ہیں اس وقت. دے آر ناٹ ان دا اسٹوری. اور ان کے اندر بھی نفرت ضرور پیدا کر دی گئی ہے پاکستان کے خلاف، کیونکہ ان کو یہ بتا دیا گیا کہ جی آپ کے ان حالات کا جو وجہ ہے وہ پاکستان ہے. یہ اسی طرح جس طریقے سے بلوچستان میں کئی لوگ ویپنائز کر دیتے ہیں سوشل ڈپریویشنز کو، اور خود پاور میں رہے ساری زندگی. ٹھیک ہے جل صاحب، چونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں آپ سے، چونکہ آپ اور اکانومی میں اب ٹی ٹی اے کمفرٹیبل ہے، اور اس کی کیا اس کی باقی فیکشنز بھی اسی میں کمفرٹیبل ہو جائیں گی؟ کیونکہ جو ٹی ٹی پی کی سپورٹ سیپریٹلی آتی ہے افغانستان سے، سر ایک سوال، اور بی ایل اے کی سپورٹ سیپریٹ آتی ہے، کوئی کندہاری گروپ سے آ رہی ہے، کوئی کسی اور گروپ سے آ رہی ہے، تو کیا وہ پھر وہ بھی ایفیشینٹلی پاکستان کے خلاف کام کرنا شروع ہو جائیں گے اس سب کے بعد؟ دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ایسا کریں. دیر آر اسٹریٹجک مائنڈ اینڈ دیر آر پیپل جو افغانستان کو واقعی اس کو واپس بحال کرنا چاہتے ہیں. لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم جب ہم ہسٹری دیکھتے ہیں بطول، تو کبھی بھی افغانستان کے ساتھ یہ جو بفر زون کی کنٹریز اور ریجنز ہوتے ہیں نا جی، یہ جو بفر زون کے طور پر رکھے جاتے ہیں، جن میں وہاں پہ ساری زندگی وار ہی رہی ہوتی ہے.
پاکستان میں بھی یہ جب ایون کے مجاہدین بھی جب لڑ رہے تھے تو مے بی اپرنٹلی لگتا تھا کہ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، لیکن ہمیں یوز کیا جا رہا تھا، کوئی تعلقات ہمارے اچھے نہیں تھے. میرے خیال میں 3-4 سال کے علاوہ پاکستان نیور ہیو ہیڈ ویری گڈ ریلیشنز ود افغانستان. افغانستان نے تو پاکستان کے قیام کو ہی نہیں مانا تھا. تو یہ جو بفر زون کے جو بفرز میں رہتے ہیں ملک ہوتے ہیں، ان کے لوگ ہوتے ہیں، ان کا ایک اپنا ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے. ایون افغانی جو ہیں وہ جب جنگ نہیں ہوتی تو اپنے اپنے کلانز میں، اپنے اپنے ٹریڈیشنز میں ان میں چلے جاتے ہیں، اور جب کوئی باہر کا آؤٹ سائڈر آتا ہے تو وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. اس دفعہ تو آؤٹ سائڈر نے وہ اندر تو جانا نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ جی باہر ہی پاکستان کے اندر ہی یہ ایک کریٹ کر دے آپ ایک اینیمی، اور اسی کو سامنے رکھ کے اور اس کے اوپر چلا جائے. تو وار اکانومی بڑی ہے، چھوٹی نہیں ہے. تو اسی وجہ سے وہ اسی کے ساتھ ایسوسیٹڈ رہنا چاہتے ہیں. ایزی منی ہے، ریکروٹس مل جاتے ہیں، سارا کچھ مل جاتا ہے. تو اور آپ اندازہ لگا لیں کہ طالبان کی وجہ سے ایک جو نارمل افغانی ہے جو پرسو کرنا چاہتا ہے اپنی نارمل لائف کو، اکیڈیمکس میں، بزنس میں، جابز میں، وہ بھی باہر ابھی کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہے. امریکہ بھی اس کو واپس بھیج رہا ہے، لنڈن سے بھی واپس آ رہے ہیں، اٹلی سے بھی واپس آ رہے ہیں، ترکیہ سے آ رہے ہیں، پاکستان ایران واپس بھیج رہے ہیں. تو ان کی وجہ سے اب پورے افغانی ایک لیبل بن گیا. پھر بنڈائے بیچ میں جو آسٹریلیا میں واقعات ہوئے، امریکہ میں جو واقعات ہوئے، تو وہاں یہ لوگ پائے جاتے ہیں. تو یہ اب ان کا ایک میک اپ ہو گیا اسی طرح کا انفارچونیٹلی، کہ جس کو لوگ دنیا سمجھ لیا کہ یہ شاید ہر افغانی کا کریکٹر ہی شاید یہی ہے. ابھی ایران کو انہوں نے اسٹیپ کیا ہے، پاکستان کو تو جو کیا ہے وہ کیا ہے. آئی تھنک میں کبھی کبھی اس کو بلیسنگ بھی سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمیں شاید کریکشن لگانے کی اور فیوچر میں عقل سے کا چلنے کی شاید ہمیں ٹھیک ہے. بگیری صاحب، جو ٹی ٹی پی ہے، اگر ہم افغانستان کی سیکیورٹی ڈائنامکس کو غور سے دیکھیں تو وہ ایک انٹرنل بیلنس آف پاور کی طرح ایکٹ کرتا ہے، کیونکہ اس کی اٹریکشن حقانیز کو بھی ہے اور کندہار گروپ کو بھی ہے. آپریشنلی حقانیز کے ساتھ ٹائڈ اپ ہیں ٹی ٹی پی، اور اسپیشلی ان کی ہیبت اللہ کے ساتھ بیعت ہے. تو پاکستان ڈپلومیٹکلی یہ جو ایک ایبسلوٹ کریک ہے، اس کا کیسے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ دیکھیں، دس از دا رائٹ ٹائم. پاکستان نے جب ابھی یہ ان کے اوپر اٹیک کیا، ان کی پوسٹوں پہ، ان کے ڈیپ ٹارگٹس کے اوپر، ان کے ملٹری انسٹالیشن کے اوپر، ان کے کمانڈرز کے اوپر، دس از دا ٹائم ٹو دو اپرچونٹیز ہیں. ایک افغان عوام کے پاس اپرچونٹی ہے، دے شوڈ اسٹینڈ ناؤ اگینسٹ دس رجیم، جو کہ بالکل ایک ایلیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے اور ایتھنک بیلنس نہیں ہے. اور وہاں پر لا کے وہ کھڑے ہوں اور وہ جا کے اپنی مرضی کی ایتھنک بیلنس گورنمنٹ، جمہوری گورنمنٹ اور افغان عوام کی مطلبی گورنمنٹ لیں جمہوریت سے. دیٹ از دا ٹائم یہ کندھار گروپ جو ہے دے ول اسٹارٹ سپورٹنگ دیم. آئی ایم شیور کہ یہاں پر اب سینٹرل ایشیا پاکستان ہیز ٹو پلے دیئر اون پارٹ، کہ وہ ان کو انکریج کریں کہ اب کاندھاری گروپ جو ہے یہ پھر بھی بیلنسڈ ہے، ناٹ لائک یہ جو کابل میں گروپ بیٹھا ہوا ہے. تو وہ یہ کندھاری گروپ اور افغان عوام، آئی تھنک دے کین پلے اے پارٹ دس پوزیشن کیش کر کے، اور یہ ان کو ہٹا کے یہ گورنمنٹ آ جائے گی جو کہ بیلنس بھی ہوگی، جس میں ہزارہ ازبک تاجک بھی ہوں گے، اور یہ دنیا سے سفارتی تعلقات بھی قائم کرے گی، اور اپنی ہمسایوں کے ساتھ بھی they will have better relationship, or at least Pakistan will not have the problem the way they are acting now proxies of India. Then at least they will live like good neighbors, اور پاکستان کے ایٹ لیسٹ ویسٹرن سائڈ پر امن ہو جائے. بہت دونوں پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. افغانستان کے اندر سے ایک ڈول فرنٹ ہے جو پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہے، اور اٹ از دا رائٹ ٹائم کہ پاکستان اپنی ملٹری اسٹرینتھ کو تو ثابت کر چکا ہے، لیکن ڈپلومیٹکلی اس کو کیسے سارٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ایونچولی پاکستان کا فارن آفس بھی کہہ چکا ہے کہ ہم افغانستان کے عوام کے خلاف نہیں ہیں، بٹ ڈیفینیٹلی یو گاٹ ٹو بی ڈیفینسو جب آپ پہ اٹیک کیا جائے. ایک بریک لیتے ہیں، پھر کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید. مجھے جوائن کریں شفیع جان، معاون خصوصی برائے اطلاعات کے پی، اختیار ولی صاحب جوائن کریں، کوآرڈینیٹر ٹو وزیر اعظم. میں بہت شکریہ آپ دونوں کا. شفیع، کے پی میں امن کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا ہے، فریکوینٹلی اس طرح کے اجلاس ہو رہے ہیں، وچ از اے ویری گڈ سائن. سہیل آفریدی نے بھی کہا کہ قومی سلامتی پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، لیکن کل رات جو ایپیسوڈ ہوا، اور اس طرح کا ایپیسوڈ پہلے بھی ہو چکا ہے، اس کا براہ راست اثر جس صوبے پہ جاتا ہے وہ کے پی ہے. تو کیا کوئی خاص فیصلے لیے گئے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے آپ کا شکریہ. کل امن و امان کے حوالے سے خیبر پختونخوا کے
سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے ایک اجلاس کو چیئر کیا جس میں حالیہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں صوبے میں، جب وہاں سے جو جارحیت ہوئی ہے سرحد پار علاقوں میں، اور جس قسم کا پھر بھرپور طریقے سے پاکستان نے اس کا جواب بھی دیا ہے، تو تمام تر چیزوں کو کلوزلی مانیٹر کیا جائے گا. پاکستان کی سونیرٹی پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. پاکستان کے ہر ایک انچ کا حفاظت کی جائے گی. اور یہاں پہ سرحد علاقوں میں جو ہمارے خیبر پختونخوا کے سرحدی علاقے ہیں، اس میں امن و امان کے حوالے سے عوام کو جو جان و مال کی جو حفاظت ہے اس کو یقینی بنانے کے لیے خیبر پختونخوا کی حکومت تمام تر اقدامات کر رہی ہے اور بڑے کلوزلی مانیٹر کیا جا رہا ہے اس کو. اور شفیق، اب ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کے پی حکومت کا وہی سٹانس ہے جو گورنمنٹ کا ہے اور جو فوج کا ہے، اور کوئی کنفیوژن نہیں ہے ٹی ٹی پی کو لے کے، یہ ہم کہہ سکتے ہیں؟ مجھے آواز بریک ہو رہی ہے، نہیں آ رہی سمجھ. جی شفیق، میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اب ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کے پی گورنمنٹ حکومت اور فوج کے ساتھ کھڑی ہے سیکیورٹی کو لے کے، اور اب ٹی ٹی پی کو لے کے کوئی کنفیوژن نہیں ہے. دیکھیں وہ بات تو بڑی کلیئر ہے کہ پاکستان کی ہر ایک انچ کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، اور جو جارحیت ہوئی ہے اس سرحد پار سے اس کا بھرپور جواب دیا جا رہا ہے، اور سیکورٹی فورسز کے ساتھ ہم کھڑے ہیں کہ جو بھی اس میں ملوث ہوگا اس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. ٹھیک. اختیار ولی صاحب، آپ خود خیبر پختونخوا سے ہیں. گزشتہ روز بنو میں ایک لیفٹیننٹ کرنل کو شہید کیا گیا، کوہاٹ میں ڈی ایس پی سمیت 6 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا، باجوڑ میں پولیس کے 4 جوان شہید ہوئے، بنو میں تراویح کے دوران مسجد سے 3 بھائیوں کو اٹھایا، 2 کو شہید کیا، اسلام آباد میں حملہ ہوا، 30 سے زائد جانیں چلی گئیں. اس سے پہلے بھی ایک مسجد میں اٹیک ہوا، اور اب کل سے جس طرح کے معاملات چل رہے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کیا کر رہا ہے، لیکن کیا مزید کچھ فیصلے لینے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ یہ بھی رپورٹس ہیں کہ افغانستان نے انگیجمنٹ اس لیے بھی کی، انفیکٹ اٹیکس کیے، 53 پوائنٹس کو انگیج کیا، 15 سیکٹرز پہ طرح طرح کے حملے ہوئے، بارڈر کراس کرنے کی کوشش کروائی گئی ٹی ٹی پی کو. کیا مزید کچھ فیصلے کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ایسا لگ رہا ہے کہ افغانستان کو لگتا ہے کہ کبھی بھی وہ میڈیشن کروا کے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بطول. انفیکٹ ایسا ہے کہ یہ جو لڑائی ہے یہ گزشتہ 20 سال سے جاری ہے. 2007 سے یہ شروع ہوئی تھی، 2007-8 سے. محترمہ بے نظیر بھٹو جیسی ہستیاں، صفت غیور، بلور خاندان، بہت بڑے بڑے لوگ یہ کھا گئی ہیں. وجہ کیا ہے؟ اور کیا یہ کون سا جہاد ہے؟ قرآن میں کہاں پر لکھا ہے کہ آپ معصوم شہریوں کو جا کے بے گناہ مارو؟ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ مسجد میں، گردواروں میں، مدرسوں میں، محرابوں میں، بازاروں میں، اسکولوں میں، کالجوں میں دھماکے کرو؟ ایک حد ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے. میرے خیال میں وہ لمٹ بھی ایک وقت لمبا ہو گیا کہ وہ کراس ہو چکی ہے، اور اب پاکستان کو اس چیز کو ونس اینڈ فار آل سیٹل کرنا ہوگا. ہم نے مذاکرات کے دور پہ دور کیے، مذاکرات کیے، ان کو سینوں میں، گھروں میں، دلوں میں جگہ دی، ملک میں جگہ دی، اور کہاں کہاں پہ ہم نے نہیں کی. یہ پاکستان تحریک انصاف کے میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، شفیع جان صاحب، ان کے دور میں دوحہ میں امن معاہدہ ہوا تھا، وہ اپنے معاہدوں سے پھر جاتے ہیں. تو میرے خیال میں ہمارے پاس وہ کیا کہتے ہیں، وہ حالات ہیں، ہم پہ جنگ تھوپ دی گئی ہے، اور جب جنگ آپ پہ تھوپ دی جاتی ہے تو پھر آپ کے پاس جنگ لڑنے کے علاوہ کوئی راستہ بچتا نہیں ہے. اور وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. اس دور میں جینا لازم ہے جس دور میں جینا مشکل ہو. ہمیں مشکل دور میں افغانستان ہمیں صاف نظر آ رہا ہے. یہ افغانستان طالبان رجیم، یہ تو سامنے ایک چہرہ ہے، اس کے پیچھے مودی کا چہرہ بھی نظر آ رہا ہے، اس کے پیچھے نیتن یاہو کا، اسرائیل. اور اختیار ولی صاحب، جو ثالثی کی آفرز آ رہی ہیں اس کو کتنا ویٹیج دے گی گورنمنٹ؟ کیونکہ پہلے جب باقاعدہ پاکستان کا وفد جاتا رہا ٹرکی، باقی کنٹریز انوالو تھے، کال آف کیا، ٹی ٹی اے نے بیٹھنے سے انکار کر دیا، پھر آل آف اے سڈن ایک لیٹر بھی آ جاتا ہے، مس کوآرڈینیشن ہوئی افغانستان کی طرف سے. کیا پاکستان دوبارہ کوئی چانس دینا چاہے گا؟ برادر اسلامی ملک ہمارے جتنے ہیں جنہوں نے امن مذاکرات میں ہمارا ساتھ دیا، امن معاہدے کرنے میں ہمارا ساتھ دیا، اور انہوں نے اس میں اپنا وقت دیا اور اپنے گڈ آفیسز استعمال کیے، اپنے ایفرٹس کیے. لیکن ایک بات طے ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہم ایک انٹرنیشنل قوانین بھی ہوتے ہیں، دوستانہ تعلقات بھی ہوتے ہیں،
जिरगा की रिवायत भी इंटरनेशनली जिंदा है और फिर इस्लामी ममालिक में ये मौजूद है। तो उनके आने तक फिलहाल तो हम जंग लड़ेंगे और जितनी हम लड़ सकते हैं वो लड़ लेंगे। जब इस तरह की इंटरवेंशन होगी ठीक। और वो होगी, यकीन है कि हमारे ठीक है, इख्तियार साहब आई होल्ड यू है, शफी साहब को शामिल करते हैं। शफी, क्या वफाक के साथ इस सारे मामले पे कोई ख़ास कोऑर्डिनेशन हो रही है, क्योंकि वेस्टर्न बॉर्डर पे सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला सूबा आपका है। आज भी सूबाई और एबटाबाद में, इनफैक्ट सूबे और एबटाबाद में स्पेसिफिकली सिविलियंस को टारगेट किया गया, सिक्योरिटी फोर्सेस को भी टारगेट किया जा रहा है। आप लोग वफाक के साथ बैठ रहे हैं बार बार, क्या फ्रीक्वेंसी है आपकी? देखिए, जहां तक वफाक के साथ बैठने की बात है, तो जो इस वक्त कशीदगी है सरहदी इलाकों पे, पहली हमारी तरजीह ये है कि वहाँ सरहदी इलाकों पे लोगों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। सीएम सुहेल अफरीदी साहब ने तमाम इदारों को हिदायत जारी की है किसी भी इमरजेंसी से निपटने के लिए। देखिए, एक एक इंच का जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की हिफाजत करना वो हमारा कौमी फरीज़ा है। जहां तक वफाक के साथ बैठने की बात है और जहां तक अफगान इशू की बात है, तो 2 सालों से हमने वो एंगेजमेंट नहीं की अफगानिस्तान के साथ जो करनी चाहिए थी। जो सिफारती ताल्लुकात जिस सतह पे होने चाहिए थे वो नहीं हुए, वो एक वैक्यूम क्रिएट हुआ। हमने बारहा एक नेशनल डायलॉग की बात की, नेशनल डायलॉग के जरिए ही चीज़ों को हम बेहतर रास्ते पे लेके जा सकते थे, लेकिन वो नहीं हुआ जिस किस्म के डायलॉग होने चाहिए थे या जिस किस्म के सफारती ताल्लुकात अफगानिस्तान के साथ होने चाहिए थे। क्योंकि जब अफगानिस्तान में रिजीम चेंज हुआ तो उसके बाद जो वहाँ के डायनामिक्स थे वो चेंज हुए। उस डायनामिक्स के मुताबिक हमने अपने कोशिश करनी चाहिए थी, एंगेज किया गया, लेकिन उस सतह पे एंगेज नहीं किया है जिस पे करना चाहिए था। क्योंकि बातचीत जो कि देखिए, ताकत का इस्तेमाल के बाद हमने टेबल टॉक पे ही चीज़ों को सेटल करना है। तो अगर टेबल टॉक पे ही चीज़ों को सेटल करना है तो हम शुरू में अगर कोशिश कर लेते तो हम नेशनल डायलॉग के जरिए, एक पश्तून जिरगे के जरिए या कबायली जिरगे के जरिए जो हमेशा वहाँ पे होता रहा है, हम किसी बेहतर जगह पे पहुँच सकते थे, एक बेहतर रास्ता तलाश कर सकते थे। शफ़ी, 18 चेक पोस्ट हैं अफ़गानिस्तान की जो पाकिस्तान ने कैप्चर की हैं। क्या आप समझते हैं कि इन चेक पोस्ट को डिप्लोमेसी के ज़रिए या किसी और सिक्योरिटी एस्पेक्ट के ज़रिए अपनी कोई बात मनवाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? क्योंकि जो जवाब देना था वो तो पाकिस्तान ने दे लिया, लेकिन 18 पोस्टें पाकिस्तान के कब्ज़े में होना ये बड़ी बात है। क्या ऑप्शन होगी आपके नज़दीक? आपका सूबा इन्वॉल्व है और आपका सूबा डैमेज हो रहा है सिक्योरिटी की वजह से। What would you suggest? देखिए, आपने देखा होगा कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त एक दहशतगर्दी की लहर है। करक में वाक़या हुआ, कोहाट में वाक़या हुआ, बाजोड़ में वाक़या आपने देखा होगा। फिर कबायली इलाकों में जो वहाँ की सूरत हाल है अमन व अमान की, वो बेहतर नहीं है। इस तमाम चीज़ों से खैबर पख्तूनख्वा इफेक्ट होगा। ताकत किसी चीज़ का हल नहीं है और ना ताकत में अफगानिस्तान पाकिस्तान का मुकाबला कर सकता है। इसलिए हम बारहा नेशनल डायलॉग की बात की, हमने बारहा कबायली जिरगे की बात की। हुकूमत ने एंगेज भी किया अफगान हुकूमत को, दोहा में, फिर इस्तांबुल में, अफगान इस्लामाबाद में भी एक दौर हुआ, लेकिन वो चीज़ें जो जिस सतह पे एंगेजमेंट करनी चाहिए थी हुकूमत ने उस सतह पे उन चीज़ों को एंगेज नहीं किया। एक वैक्यूम क्रिएट हुआ। देखिए, वो वैक्यूम क्रिएट होने के बाद ये चीज़ें इस नहज तक पहुंची। तो अभी भी बातचीत के जरिए ही चीज़ों को हल किया जा सकता है। टेबल टॉक पे ही बातों को सेटल होना है। तो दोनों हुकूमतों को टेबल पे ही आके बात करनी है, तो उसके लिए इक़दामात उठाने चाहिए। ठीक है। इख्तियार साहब, आपको लगता है कि जो पाकिस्तान ने चेक पोस्ट पे जो कब्ज़ा किया है वो किसी तरह के एक्सचेंज में इस्तेमाल हो सकती हैं? क्योंकि ये बड़ी मीनिंगफुल होती हैं, ऐसा जो चीज़ें कैप्चर की जाती हैं। देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताऊं, शफी साहब ने जो बात की है ना, कोई ऐसा फोरम नहीं छोड़ा कि हमने अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात नहीं किए, कोई उनको इंगेज नहीं किया, और ये सारी चीज़ें आपको मालूम हैं। और मैं ये इस बात को, ये आपको इल्म है कि कोई जगह नहीं, अफगानिस्तान ने तो एक ऐसा एक माहौल क्रिएट किया हुआ है कि डॉलर दे दो, पैसे दे दो और मुझसे जंग करा लो, मुझसे खुदकश करा लो, मुझसे धमाके करा लो। तो ये तो आपको सारी पॉलिसी मालूम है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त ये अगर मगर चुनके चुनाचे वाली पॉलिसी जो है ये आपको सूट नहीं करती है। जब वतन पुकारता है, जब मिट्टी पुकारती है, तो फिर आपको यकसुई के साथ यक आवाज़ और यक जान होकर आना पड़ता है और वहाँ पर फिर लब्बैक कहना पड़ता है कि ये कमज़ोरी हमारी, वो कमज़ोरी, ये बातें ये अच्छी नहीं लगती ऐसे मौके पर। मैं कभी भी इसको, आपकी इन बातों को मुझे
ये पूरी कौम को ये अच्छी नहीं लगती है। तो जो बात सही है वो सही है। आपके पॉलिटिकल कुछ उज़र हो सकते हैं, उसको वहां पे रहने दें, वो फिर कर लेंगे, वो चलते रहेंगे, वो हमारे यहाँ घर की बातें हैं। लेकिन जब वतन की मिट्टी पुकारती है तो उस वक्त अगर मगर और चूक के चुनाचे वाली पॉलिसी अपनाई नहीं जा सकती। वहाँ यकसुई के साथ पाकिस्तान जिंदाबाद और हमेशा जिंदाबाद का नारा लगाना होगा। इसके अलावा कोई ऑप्शन है ही नहीं। आपके पड़ोस में जो लोग इस वक्त जंग आप पे मुसल्लत कर रहे हैं, वो इंडिया से और इजराइल से पैसे लेकर बैठे हुए हैं। क्या आपको इसमें कोई इबाम है? ये जो बंदूक इनके हाथ में है, इसमें गोली मोदी की डाली हुई है, क्या आपको इसमें कोई शक है? तो ये जो बारूद वो इस्तेमाल कर रहे हैं, ये नेतन्याहू का इजराइल का भेजा हुआ है, क्या आपको इसमें कोई शक है? यहूद और हुनूद आकर बिरादर इस्लामी मुल्क का मोर्चा हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या आपको इसमें कोई शक है? मुझे कोई नहीं है, पाकिस्तानी को भी नहीं है, आपको भी नहीं होना चाहिए। और इख्तियार वली साहब, ये हम पहले भी देख चुके हैं कि इंडियन अथॉरिटीज़ ये पब्लिकली कह चुके हैं कि हम इनको हायर कर सकते हैं, हम इनको इस्तेमाल कर सकते हैं पाकिस्तान को अटैक करने के लिए। तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इंडियंस खुद ओन करते हैं कि वो अफ़गानिस्तान को इस्तेमाल कर रहे हैं और अफ़गानिस्तान अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल हो रहा है। यूनाइटेड नेशंस की रीसेंट रिपोर्ट्स हैं जिसमें उन प्रॉक्सीज़ को भी ओन किया गया है जो काम करती हैं TTA के साथ, कोऑर्डिनेट करती हैं अफ़गानिस्तान के सॉइल के ऊपर, और जनरली भी TTA एज एन अम्ब्रेला काम करती है। और पहले इसका इंप्रेशन और था, लेकिन अब देयर इज़ नो डिफरेंस। तो यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट आ चुकी है, इंडिया खुद मान चुका है वो अफ़गानिस्तान को कैसे इस्तेमाल करे। व्हाट एल्स कैन बी डन? क्या पाकिस्तान हमेशा इस प्रेशर में आ जाए कि जी मीडिएशन हो रही है और हम अभी रुक गए हैं, और तो इस साइकिल को कैसे रोका जा सकता है? देखिए, मोदी को जो पिछले साल हमने उस तमाशा बना दिया था दुनिया में हमारी फौज ने। वी प्राउड ऑफ आवर आर्मी, वी प्राउड ऑफ आवर फील्ड मार्शल, वी प्राउड ऑफ आवर पॉलिटिकल जो हमारी लीडरशिप है, हमें उस पर फख्र है। और वी प्राउड ऑफ आवर नेशन। सब ने मिलकर उनको तमाशा बना दिया था। क्या वो बातें किया करता था कि राफेल तैयारे होते तो मैं ये ऐसा करता, राफेल तैयारे होते तो मैं पाकिस्तान को मजा चखा देता। उसके राफेल तैयारों को हमारी अफवाज, हमारी फिजाइया ने चील और कव्वों ठीक है। इख्तियार साहब, बस मुझे शफी जान को शामिल करना है। शफी, मैं बहुत हम्बली आपसे ये बात पूछना चाह रही हूँ कि इस्लामाबाद में अटैक हुआ, उस वक्त पंजाब में एक बसंत का एक एटमॉस्फेयर था, एक सेलिब्रेशन चल रही थी। पाकिस्तान के दूसरे हिस्से में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, सबकी तवज्जो उसके ऊपर हो गई। ये खुशी का मौका था, ख़त्म हो गया, सब तकलीफ़ में चले गए। ये वो यूनानिमिटी है जो हमें चाहिए, वो कंसेंसस है जो हमें चाहिए। BLA एक फैक्शन के हाथ में खेल रही है अफ़गानिस्तान की, ये फैक्ट्स मौजूद हैं। TTP ये दूसरी फैक्शन के हाथ में खेल रही है। हम लोग, आपको क्या लगता है कि किस चीज़ की कमी रह गई है बतौर पॉलिटिशियन, बतौर पाकिस्तानी? आपको क्या लगता है कि किस चीज़ की कमी रह गई है जो कहीं ना कहीं हम हर्ट हो जाते हैं कि किसी सेंसिटिव मौके पे कोई ऐसी बात कर देता है? जैसे भी इख्तियार साहब कह रहे थे कि आपको नहीं करनी चाहिए थी, आपको मेरी कोई बात ऐसी लग जाएगी कि मुझे नहीं करनी चाहिए। इस चीज़ से हम कैसे इवॉल्व करेंगे? देखिए, मैंने तो पिछले 2 साल की बात की कि 2 साल से एक वैक्यूम क्रिएट था। 2 साल में हम एंगेज कर सकते थे। 2 साल पहले की बात मैं कर रहा हूँ। 2 साल से सिफारती ताल्लुकात वो नहीं थे जो अफगानिस्तान के साथ होने चाहिए थे। देखिए, हमसायों के दरमियान कभी भी जंग बेहतर चीज नहीं है और जंग किसी चीज का हल भी नहीं है, और हमसायों के साथ ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए। और एक इस्लामी मुल्क भी है, लेकिन उधर से जारियत हुई है तो भरपूर उसका जवाब दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान के एक इंच की बहुत शुक्रिया, आप दोनों प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।